ब्रेन फैक्ट के मोअज़्ज़ज़ दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इरफान और दोस्तों इस वक्त नाकाबिले यकीन मनाजिर है। नॉर्थ गजा में फ़लस्तीनी अपने घरों को लौट रहे हैं और वो जो फ़िरौन के लहजे में बात कर रहा था कि हम कई साल तक ये जंग जारी रखेंगे, उसने अपनी फौज को वापस बुला लिया है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ इसराइल की। इसराइल में नॉर्थ गजा से अपनी पूरी ब्रिगेड वापस बुला ली है। इसको बुलाने के पीछे क्या वजह है, इस हवाले से हकायक बड़े ही दिल दहला देने वाले हैं और इन हकायक को जानने के बाद यकीनी तौर पर कहा जा सकता है कि हमास आज जीत गया। नॉर्थ गजा से इसराइली फौज की जिस ब्रिगेड को हटाया गया है वो कोई आम ब्रिगेड नहीं है। उसके हटाने की कहानी पहले सुन लीजिए। जब उसे एक हफ्ता पहले मैदानी जंग से वापस बुलाया गया तो कहा गया कि 48 घंटे के लिए इसको रेस्ट दिया गया है, लेकिन वो 48 घंटे कभी खत्म नहीं हुए। दोबारा से उस ब्रिगेड की डेपुटेशन नहीं देखी गई, कहीं भी किसी भी मीडिया हाउस ने उसके बारे में नहीं बताया और इस ब्रिगेड का नाम है गोलानी ब्रिगेड। दरअसल हकीकत यह है दोस्तों कि इस गोलानी ब्रिगेड का इतना ज्यादा नुकसान हुआ है कि इसराइली फौज इसे वापस बुलाने पर, पीछे हटाने पर मजबूर हो गई है। गोलानी ब्रिगेड दरअसल वो ब्रिगेड है, इसराइली फौज का वो हिस्सा है जो कि सबसे पहले हमला करती है और आज तक इसराइल ने जितनी भी लड़ाइयां लड़ी हैं, जितनी भी जंगें हुई हैं, इन सब में गोलानी ब्रिगेड ने हिस्सा लिया है। और इस वक्त मीडिया हाउसेज ने ये कच्चा चट्टा खोल दिया था कि गोलानी ब्रिगेड को रेस्ट देने के लिए पीछे नहीं हटाया गया, बल्कि इस नुकसान की वजह से पीछे हटाया गया है जो उसे हमास और फलस्तीनी मुजाहिदीन की वजह से हो रहा है। गोलानी ब्रिगेड दुश्मन के हमले को रोकने की वजह से बहुत मशहूर है और फ्रंट पर जाकर लड़ती है और हमास के लोगों को रोकती है। अगर गोलानी ब्रिगेड सामने ना होती तो जिस तरीके से हमास के मुजाहिदीन हमले कर रहे थे, इसराइली फौज का बहुत ज्यादा नुकसान होता। लेकिन इस वक्त ये सारे का सारा नुकसान झेलना पड़ा है गोलानी ब्रिगेड को और अगर कुछ दिन और ये गोलानी ब्रिगेड वहां से ना हटती तो शायद आधी से ज्यादा गोलानी ब्रिगेड तबाह हो जाती और इससे इसराइल की बाकी फौज के हौसले यकीनन बहुत ज्यादा पस्त हो जाते और सारी की सारी फौज दुम दबाकर भाग निकलने पर मजबूर हो जाती। और अब दूसरे मरहले में जो रिजर्व फौजी हैं, यानी वो जो बाकायदा तौर पर फौजी नहीं है, वो इसराइल के आम शहरी हैं जो कि इसराइली कानून के तहत जब भी फौज ने तलब करे तो उनको लड़ाई में, जंग में हिस्सा लेना होता है, क्योंकि इसराइल एक छोटा मुल्क है और वहां पर बाकायदा से बहुत बड़ी फौज नहीं है। इसलिए आम शहरी जिनको जंग की ट्रेनिंग दी जाती है उनको जंग के मौके पर इसराइली फौज में बुलाया जाता है और वो कानून के तहत जाने पर पाबंद है। ये फौजी किसी भी शोबे से हो सकते हैं, ये डॉक्टर हो सकते हैं, इंजीनियर हो सकते हैं, प्रोफेसर हो सकते हैं, टेक्निकल कामों के माहिर हो सकते हैं, यानी किसी भी शोबे से ताल्लुक रखने वाले हो सकते हैं। और चूंकि ये बाकायदा से ट्रेंड फौजी नहीं होते इसलिए इनका बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा था, क्योंकि ये जंग में इस तरीके से लड़ ही नहीं सकते थे, इस तरीके से सामना नहीं कर सकते थे जिस तरह से बाकायदा ट्रेंड फौजी करते हैं। ये किसी सिटिंग डक की तरह से बहुत आसान शिकार थे हमास के मुजाहिदीन के लिए। और अब ये खबरें आ रही हैं कि इसराइल आहिस्ता आहिस्ता गजा से अपनी फौजें निकाल रहा है। और इससे पहले जो नेतन्याहू ने बयानात दिए थे, जो कस्में खाई थी कि हमास का नेटवर्क मुकम्मल तौर पर खत्म करने तक, हमास के आखिरी मुजाहिद को खत्म करने तक हम ये जंग नहीं रोकेंगे, लेकिन ऑन द ग्राउंड क्या हो रहा है कि इसराइल आहिस्ता आहिस्ता मीडिया में लाए बिना, किसी को खबर किए बिना वहां से अपनी फौजें निकाल रहा है। क्योंकि अगर ये बात पूरी दुनिया को पता चल जाती है तो फिर इससे जो तासर जाएगा इसराइल की शिकस्त का, वो इसराइल के लिए बहुत ज्यादा रुसवाई और नुकसान का बायस बनेगा। और इसका एक क्लियर जो इंडिकेटर है वो ये है कि गजा के लोग, खासकर नादरन गजा के लोग, अपने घरों को वापस जा रहे हैं, क्योंकि इसराइली फौज वहां से निकलकर इसराइल चली गई है, इसलिए इन लोगों का वापस जाना मुमकिन हो सका है। वरना तो ये लोग इसराइली फौज के होते हुए वापस अपने घरों को नहीं जा सकते थे, क्योंकि इसराइली फौज हर नजर आने वाले फलस्तीनी को शहीद कर देती थी। तो क्या इस सारी सिचुएशन का मतलब ये निकाला जा सकता है कि इसराइली फौज गजा में, फलस्तीन में अपना ऑपरेशन खत्म कर चुकी है? अगर खत्म कर चुकी है तो फिर ये खात्मा वो वाला खात्मा नहीं है जिसका इसराइल ने ऐलान किया था, बल्कि ये वाला खात्मा वो खात्मा है जो कि हमास की जीत है। क्योंकि इसराइली फौज ने कहा था कि जब तक हमास का एग्रेशन खत्म नहीं कर दिया जाता, जब तक हमास को न्यूट्रलाइज नहीं कर दिया जाता, तब तक हम ये ऑपरेशन नहीं रोकेंगे। लेकिन हमास ने तो 2 दिन पहले ही तिल अबीब पर M90 रॉकेट्स फायर किए और साथ ही साथ ग्राउंड में इसराइली फोर्सेस को निशाना बना रहा है। अभी कल ही अबू उबैदा ने एक वीडियो जारी की है जिसमें उन्होंने बताया है कि उन्होंने 4 दिन के अंदर 16 इसराइली फौजियों को मारा, 71 से ज्यादा फौजी गाड़ियां तबाह की और सारे हमलों की तफसील उन्होंने बताई। हमलों में कोई कमी नहीं आई है, ना ही हिजबुल्लाह की तरफ से, ना ही हमास की तरफ से और ना ही हौसियों की तरफ से। इसका खुलासा अगर हम बयान करें तो कहा जा सकता है कि इसराइली फौज अपना कोई भी टारगेट अभी तक अचीव नहीं कर सकी, सिवाय मासूम शहरियों को
بے رحمانہ طریقے سے شہید کرنے کے۔ 2 کامیابیاں البتہ کہی جا سکتی ہیں کہ یہ 2 کامیابیاں اسرائیلی فوج نے حاصل کی ہیں۔ نمبر 1، حماس کے سیکنڈ ان کمانڈ العروری، جن کو تازہ ترین حملوں میں ایک ڈرون حملے میں شہید کر دیا گیا لبنان کے دارالحکومت بیروت میں، جس پر لبنان نے کہا ہے کہ وہ یونائیٹڈ نیشن میں اسرائیل کے خلاف اپیل کرے گا کہ یہ انٹرنیشنل قوانین کی خلاف ورزی ہے جو کہ اسرائیل نے کی ہے، اور لبنان اسرائیل کے ساتھ ایک فل سکیل وار میں بھی جا سکتا ہے۔ یاد رہے دوستو، اس سے پہلے جتنی بھی حزب اللہ اور اسرائیل کے درمیان جھڑپیں ہوئیں وہ ڈکلیئرڈ فل سکیل وار نہیں تھی، لیکن اب چونکہ اسرائیل نے لبنان کے دارالحکومت بیروت پر ایک ڈرون حملے میں حماس کے اہم رہنما کو شہید کر دیا ہے۔ العروری جو کہ حماس کے بہت ہی اہم رہنما تھے اور حماس کے ڈپٹی چیف بھی تھے، اس کے ساتھ 6 اور افراد بھی اس حملے میں شہید ہو گئے تھے۔ تو اس کے ساتھ ایران نے بھی اس کے اوپر بیان دیا اور کہا ہے کہ اسرائیل کا ان اقدامات کا جواب دیا جائے گا، لیکن ساتھ ہی ایک اور امکان بھی ہے کہ اسرائیل یکدم ایک اعلان کر دے کہ ہم نے حماس کو نیوٹرلائز کر دیا ہے، کہ ہم نے حماس کی کمر توڑ دی ہے، ڈیٹا پیش کر دے کہ اتنا زیادہ نقصان ہم نے حماس کا کیا ہے، اتنے رہنما مارے ہیں، اور اس طرح کی کئی کامیابیاں بتا کر اس جنگ سے نکل جائے۔ لیکن اس کے بعد اسرائیل کو بہت سارے سوالوں کے جواب دینے پڑیں گے کہ اگر آپ نے یہ ٹارگٹس اچیو کر لیے ہیں تو پھر اسرائیل کے فوجیوں پر ابھی تک حملے کیوں ہو رہے ہیں؟ گولانی بریگیڈ کو واپس کیوں بلانا پڑا ہے؟ ریزرو فوجی جن کو اسرائیل بھیجا گیا ہے ان کو واپس کیوں بلانا پڑا ہے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل کی ایک اور ناکامی بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ اسرائیل کی فوج کس حد تک پروفیشنل ہے، ان کی کیپیبلٹیز کیا ہیں۔ یہ اب دنیا کے سامنے کھل کر آ چکا ہے، کیونکہ اسرائیلی فوج اس حد تک گھبرا گئی ہے کہ اس نے اپنے ہی فوجیوں کو مارنا شروع کر دیا ہے۔ نان پروفیشنلزم کی ایک بری ترین مثال کے طور پر یاد رکھا جائے گا۔ اسرائیلی فوج نے 29 فوجیوں کو، اپنے ہی 29 فوجیوں کو مار دیا اور اس کو نام دیا ہے فرینڈلی فائرنگ کا، اور یہ اسرائیل کی فوج نے خود ایکسیپٹ کیا ہے، خود تسلیم کیا ہے، کیونکہ اسرائیل کا سب سے بڑا اخبار ٹائمز آف اسرائیل یہ رپورٹ پیش کر رہا ہے۔ درست تعداد اس سے کئی گنا زیادہ ہو سکتی ہے۔ اس کا صاف مطلب کھل کر سامنے یہ آ رہا ہے کہ اسرائیلی فوج کتنی نان پروفیشنل فوج ہے، اور اسرائیل کی سو کالڈ بہادری کی داستان بھی اسرائیل کا اپنا ہی اخبار پوری دنیا کے سامنے بتا کر اسرائیلی فوج کو مزید شرمندہ کر رہا ہے۔ اخبار لکھتا ہے کہ اسرائیل کے 1600 فوجی شاک سمٹم کے ساتھ ہاسپٹل میں داخل ہے، اور 250 فوجیوں کو اسرائیل نے فوج سے ہی نکال دیا ہے۔ یہ 1600 فوجی دماغی طور پر بہت زیادہ متاثر ہوئے ہیں، کیونکہ حماس کی فوج اور مجاہدین سے جنگ کرتے ہوئے جس گولہ باری کا اور گولیوں کی بوچھاڑ کے ان کو سامنا کرنا پڑا ہے، اس سے وہ دماغی طور پر شدید متاثر ہوئے ہیں۔ یہ 1600 فوجی وہ ہیں جو کہ رات کو سو نہیں پاتے، اگر وہ سوتے ہیں تو رات کو ان کو ڈراؤنے خواب آتے ہیں اور وہ چیختے چلاتے ہوئے بھاگنا شروع کر دیتے ہیں اور چیختے چیختے بے ہوش ہو جاتے ہیں۔ اور تو اور اسرائیل میں موجود جو ڈاکٹر دماغی مریضوں کا علاج کرتے ہیں، جو سائیکیٹرسٹ ہیں، انہوں نے ہی اسرائیل کو چھوڑ کر دوسرے ملکوں میں بھاگنا شروع کر دیا ہے۔ ان میں سے کئی ایک نے برطانیہ کو رخ کر لیا ہے، جہاں پر جا کر وہ اپنی باقی ماندہ زندگی گزارنا چاہتے ہیں، کیونکہ ان کے اوپر ورک لوڈ بہت زیادہ ہو گیا ہے، کام کا پریشر بہت زیادہ بڑھ گیا ہے۔ اسرائیلی فوجیوں کے ساتھ ساتھ اسرائیل کے عام شہری بھی بہت زیادہ دماغی امراض میں مبتلا ہو گئے ہیں، بہت زیادہ نفسیاتی مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور وہ اس صورتحال میں ڈاکٹروں کا رخ کرتے ہیں اور ڈاکٹر باہر کے ممالک کا رخ کر رہے ہیں۔ اس طرح سے دوستو اسرائیل کو ہر محاذ پر شکست اور ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ کل مصر اور قطر کے تعاون سے جو مذاکرات ہو رہے تھے اس میں بھی حماس نے جو شرائط رکھی ہیں، اسرائیل نے ان کو تسلیم کرنے سے صاف انکار کر دیا ہے۔ اس کے متعلق تفصیلات کسی اور ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔